जी जनाब, एक बिया मेरे वसीब दा सच्चा वाक़या। पखीवास असाडी ज़िंदगी च एक अहम सूरत हाल इख्तियार उन्होंने की हुई है। अक्सर आप देते हो सो कितनी कार ते सफ़र करेंदे हो रस्ते च मुख्तलिफ झुग्गियां होंदन। ये पखीवास लोग होंदन हर मौसम में एक मकाम तो झुग्गियां पट के बे मकाम तो झुग्गियां आबाद कर दित्तियां। इन्हां दा कोई दर टिकाणा नहीं होंदा। इन्हां दी अपनी एक दुनिया है, इन्हां दा अपना एक रंग है, अपना ही एक ढंग है। ये सच्चा वाकया आज तकरीबन 20-25 साल पहले दा है पिया। दिलदार अब्दुल्ला इलाके दे जागीरदार दा वड्डा पुत्र, कल्ला पुत्र, एक झाड़े अपनी वड्डी गड्डी ते आंदा पिया। अचानक एक मकाम ते उन्हें गड्डी अचानक रुक गई। उन्हें तले लेके देखा कि आखिर क्या मसला। वल अचानक इन्हें दूर तो एक इंतहाई सुरीली आवाज महसूस की थी। 4 दिनां दा प्यार और रब्बा, बड़ी लंबी जुदाई। 4 दिनां दा प्यार और रब्बा, बड़ी लंबी जुदाई। यह आवाज ते इन सारे च बुढ़ गया कि इतनी खूबसूरत आवाज। ये आवाज दी ताको बिच टुर पिया कि आवाज कहाँ से आ रही है और जिसकी आवाज इतनी खूबसूरत है, चलकर उसे तो देखो। अच्छा, एक्चुअली ये अपने आप है ही कोई ना। ये आवाज दे हुस्न जमाल इतना बुढ़ गया है कि इको पता ही ना लगा कि ये झुग्गियां दे अंदर दाखिल थी चुके अते झुग्गियां दे अंदरों गुजरदा गुजरदा क्या दे दे कि एक चटियल जगह पे काफी खुली वसी उहदे उत्ते वो गिंदी वो रंग बरंग के मुख्तलिफ कपड़े टाकिए नाल सी के जेडे गिंदी बने ये पखीवास लोग वो विछी पई। उहदे उत्ते बैठी एक मैले कुचैले कपड़े चंद्र पूरे आफताब दे नाल पूरी आबोताब दे नाल चमकदा पे। चाननी रात है, ठंडी हल्की हल्की हवा, खूबसूरत मंजर। इवें लगता कि जिवें अज कोई नूर दी चादर तनी हुई है। माहौल खामोश, मुअत्तर मुअत्तर, महका महका माहौल ते उहदे च उहदी खूबसूरत आवाज के 4 दिनां दा प्यार और रब्बा, बड़ी लंबी जुदाई। ये आहिस्ता आहिस्ता उहदे कोल पहुंच गया था। क्या कमाल आवाज है आपकी। वो रुक गई एकदम। अच्छी, कौन है तू? अच्छा किवें आया? तेरी जरूरत किवें होई है? तेनों आण कि ना दिता है? इथों टुर जा, तेनों वरना मेरे कबीले के लोग तेनों वढ़ देणगे। मैं तो गर्क हो चुका हूं। अब अगर वो लोग मुझे काट भी देते हैं तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। बस मुझे इस आवाज को अपना बनाना है। अल्लाह ताला ने आपको आवाज के साथ साथ क्या हुस्न जमाल अता किया है। अल्लाह तेरी कुदरत। इसके बाद वो चला गया। उसके जाते ही नूरा ने महसूस किया कि ये वाकई ऐसा इंसान है कि इससे मोहब्बत की जाए। मोहब्बत तो दोनों तरफ से होती नहीं बल्कि हो जाती है। दिलदार अब्दुल्ला अपने दिल में नूरा की मोहब्बत लिए जब अपने घर पहुंचा तो बाप ने हालत देखी कि पैदल कहाँ गाड़ी वहाँ झुग्गी वासों के करीब मेरी रुक गई, ख़राब हो गई, मैं वहाँ से पैदल आया हूँ। साथ ही कहा, बाबा मैं आपका इकलौता बेटा हूँ ना, आज तक आपने मेरी हर बात मानी है, तो आज आप मेरी एक बात माने, मेरी शादी झुग्गी वासों की बेटी नूरा से कर दें। दिलावर
کیا پیاز ہے، میرے سارے خواب چکنا چور، یہ تمہیں زبان دے چکا وہ کیا سن۔ بابا میں مر ویسا۔ باپ کہتا رہا، وہ سنتا رہا۔ آخر کار ماں نے اپنے شوہر کو سمجھایا کہ ایک ہی بیٹا ہے، اس کی شادی کر دیں۔ اگلے جاڑے وہ خود ٹر کے قبیلے دے سردار کول گیا۔ قبیلے دے سردار آدھے، سائیں آپ کو یہاں آنے کی کیا ضرورت تھی؟ ہم جیسے کمیوں کو اپنے پاس بلا لیا ہوتا سائیں، ہم حاضر ہو جاتے۔ نہیں نہیں، تو کمی نہیں، بلکہ آج تو سارا اپنا بڑا نال ہے۔ میں آج تیرے کو جاگیردار یا سردار بن کے نہیں آیا، بلکہ میں آج ایک سوالی بن کے آیا۔ میں کو اپنی دھی کا رشتہ دے دے۔ سائیں آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں ٹاٹ کا ٹکڑا قالین میں کس طرح رکھوں گا؟ نہیں، استے کو اپنا بڑا بنائے۔ سارا بیٹھا تیری دھی نورا نال بہت پیار کر۔ سائیں کیا کہہ رہے ہیں؟ پریشان تھی کہ سردار اپنی بیٹی نورا کو گیا کہ پوچھ دیں، ادھی دھیرے ہی ملک صاحب خان صاحب کا بیٹا اپنے بیٹے کے لیے رشتہ لے گھبرا ہوا ہے، رشتہ مانگ رہا ہے، کیا میں ہاں کر دوں؟ دھی مسکراوی پہ سر ہلا کے اقرار بھی کر دیتا کہ آپ کرتے۔ خوشی خوشی بہر آیا، سائیں میری بیٹی مان گئی ہے سائیں، جب آپ کا جی چاہے آپ بارات لے کر آ جائیں۔ نہیں یار، میں بارات لے کر نہیں آ سکتا، بس گھر کے چند لوگ آئیں گے اور آپ کی بیٹی کو اپنی بیٹی بنا کر لے جائیں گے۔ ٹھیک ہے سائیں۔ تاریخ طے تھی گئی۔ دلاور عبداللہ بڑا خوش ہے کہ میں کو میرے خوابہ دی تعبیر مل گئی، میں کو میری رانی میری ہیر مل گئی۔ ول کیا تھی اچانک، ہائے محبت کے دشمن۔ انہوں نے قبیلے ایک بد چلن بدماش آوارہ لافر سام راجو ہوئی جڑا نورا کو بہت زیادہ پسند کرے نا۔ کشتی کبڈی دا ماہر پہلوان انہیں سوچ کے دائی اگر نورا میری نہیں ہوئی تو کیا ہوا، میں نورا کو کسی اور کا ہونے نہیں دوں گا۔ بھلے بارات تو ایک جہڑے پہلے رات دی تاریخی چ نورا دی جھگی چ گئی۔ نورا دا حسن و جمال اندھارے چ بھی چمکدا پیا ہے۔ انہیں تیز دھار خنجر دے نال پے در پے وار کر کے نورا کو موت دی مٹھی نیندر سما۔ عبداللہ کو جڑے دلدار عبداللہ کو خبر تھی کہ میری محبت کو قتل کر دیا۔ پہنچا، لاش سے لپٹ کے رو رہا ہے کہ نورا میری زندگی تیرے نال تو میری زندگی ہے، تو ہے تو میں ہم کیا، تو نہیں تو میری کیا زندگی۔ اور عشق محترم سامعین، عشق اسے کہتے ہیں کہ ایک جو دنیا سے گیا تو دوسروں کی سانس کی ڈوری ہی کٹ گئی، پورا پہ گرا اور اپنی زندگی
मालिक हकीकी के सपुर्द कर दी। जिंदगी मालिक हकीकी के सपुर्द कर दी।